अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक नाकाबिले यकीन कहानी। फैसल दिन भर का थका हुआ था, इसलिए बिस्तर पर लेटते ही गहरी नींद सो गया। रात का ना जाने वो कौन सा पहर था कि उसकी आंख खुल गई। शिद्दत की प्यास महसूस होने पर वो पानी पीने को उठा। बराबर में बिछी चारपाई पर उसकी बीवी नीलम गहरी नींद सो रही थी। फैसल कमरे से बाहर आया। सहन में ऐसा महसूस हुआ कि जैसे कोई है। वो बुरी तरह चौंका। उनके घर में इस वक्त कौन आ गया है? जरूर कोई चोर होगा। इन दिनों वैसे भी उनके इलाके में चोरी की वारदातें आम थीं। फैसल ने अपनी आंखों को जोर से मसला कि कहीं ये उसका वहम ना हो। गौर से देखने पर महसूस हुआ सहन में किसी शख्स का साया था। जिसका साया था वो शख्स नजर नहीं आ रहा था। इंसान के बगैर उसका साया नजर आया। वाकई हैरत की बात थी। उसे वहम भी नहीं कहा जा सकता था। फैसल उस साए को देखकर पूरी तरह से खौफजदा हो गया था। उसी वक्त हवा का जोर से झोंका आया और खिड़की का पट जोर से आवाज के साथ बंद हो गया। उसे ऐसा महसूस हुआ पुरअसरार साए ने उसकी जानिब देखा है। साए को अपनी जानिब मतवज्जा पाकर खौफ से फैसल के चेहरे पर पसीने आ गए। क्या बात है, सहन में क्यों खड़े हो? नीलम ने पूछा। वो उसे बिस्तर पर ना पाकर कमरे से बाहर आ गई थी। खिड़की के पट के हवा के जोर से बंद होने की आवाज पर उसकी आंख खुली थी। ये फैसल के मुंह से बस इतना ही निकला। ये क्या? नीलम बोली। सहन में किसी का साया है नीलम। साया? ये क्या कह रहे हो? यहां तो कोई भी नहीं है। नीलम ने जवाब दिया। फैसल ने साए की तरफ दोबारा देखा, पर अब वाकई वहां पर कोई भी नहीं था। अभी कुछ देर पहले यहाँ एक साया मौजूद था। तुम्हें वहम हुआ है। नींद में अक्सर ऐसा महसूस होता है कोई है, लेकिन हकीकत में कोई भी नहीं होता। मैं यकीन से कह सकता हूँ नीलम, मैं नींद में बिल्कुल भी नहीं था। पर तुम कमरे से इस वक्त बाहर क्यों आ गए फैसल? मैं पानी पीने आया था नीलम। अच्छा, मैं पानी लाती हूँ, तुम कमरे में जाओ। नहीं तो मुझे यहीं पानी दे दो। अरे घबराओ नहीं, साया तुम्हें नजर आया है, मुझे नहीं। और वैसे भी मैं साए वाए से घबराने वाली नहीं हूं, नीलम ने हंसते हुए उससे कहा। फैसल अपनी जगह से नहीं हटा। वो सोच रहा था कहीं वो साया दोबारा नजर ना आ जाए। ऐसे में नीलम खौफजदा हो जाएगी और इस घर को तब्दील करने को कहेगी। ये छोटा घर जरूर था, लेकिन उन दोनों के लिए काफी था। इस दौर में किराए पर मकान हासिल करना बहुत मुश्किल काम है। इस इलाके में उनके कई रिश्तेदार भी रहते थे। उसे कभी शहर से बाहर जाना होता था तो वो बेफिक्र रहता था। उसकी गैर मौजूदगी में कोई भी खातून उसकी बीवी के पास रात गुजारने को आ जाती थी, ताकि नीलम अकेले में डरे नहीं। फैसल ने एक मजदूर की हैसियत से काम शुरू किया। अब वो मुकम्मल मिस्त्री बन गया था। उन दिनों पुराने कब्रिस्तान के पास एक इमारत गिराने का काम मिला था। इमारत तामीर करने वाले शख्स नवाब अली ने अपनी इमारत को बड़ी और कुशादा करने को नक्शे को नज़रअंदाज करके कब्रिस्तान के कुछ हिस्से को भी अपनी जगह में शामिल करने का इरादा कर लिया था और खामोशी से इजाफी जगह की खुदाई शुरू करा दी थी। ज़मीन की खुदाई का काम जारी था कि ज़मीन से एक इंसानी ढांचा निकल आया। ढांचे को देखकर मजदूर बुरी तरह से खौफजदा हो गए। ऐसे में फैसल आगे बढ़ा और उसने ढांचे को जमीन से बाहर निकाल लिया। तमाम मजदूर उसके नजदीक तक नहीं आ रहे थे। उसे खुद ही हिम्मत करना पड़ी। एक खाली कब्र में उस ढांचे को डाल दिया और वापस उसी जगह आ गया। मजदूरों को खौफजदा देखकर खुद ही खोदने का काम करने लगा। अभी थोड़ी खुदाई की थी कि उसकी नजर एक पोटली पर पड़ी। उसने पोटली को खोल कर देखा। पोटली में सोने के तलाई जेवरात थे। इतना सोना देखकर फैसल की नीयत खराब हो गई। उसने सब सोना खुद ही हड़प करने का इरादा कर लिया। उस सोने को फरोख्त करने से
اتنی رقم مل جاتی کہ وہ اپنا ذاتی مکان خریدنے کے ساتھ اپنا ذاتی کاروبار بھی شروع کر سکتا تھا۔ فیصل نے پوٹلی پر مٹی ڈال کر کھدائی کا کام کل پر ملتوی کر دیا۔ کیا ہوا استاد، کھدائی کیوں چھوڑ دی؟ ایک مزدور نے پوچھا۔ ارے بھائی تم ڈر گئے ہو نا، اس لیے سوچا کھدائی کل پر رکھی جائے۔ استاد، ڈھانچے کو دیکھ کر تو واقعی ہم سب پریشان ہو گئے تھے۔ فیصل نے مزدوروں کو دوسرے کام پر لگا دیا اور خود دیوار تیار کرنے میں مصروف ہو گیا۔ شام ہونے پر فیصل نے سب مزدوروں کو چھٹی دے دی اور خود عمارت کے مالک نواب علی سے ملاقات کرنے کے بہانے وہیں رک گیا، حالانکہ اسے معلوم تھا نواب علی نہیں آئے گا، کیونکہ وہ کسی کام سے کراچی گیا ہوا تھا اور اسے کل لوٹنا ہے۔ جب سب چلے گئے اور ان کے جانے پر یہ اطمینان ہو گیا کہ کوئی مزدور لوٹ کر نہیں آئے گا، وہ اس گھڑے میں اتر گیا جہاں سے ڈھانچہ نکلا تھا۔ جلدی جلدی اس نے مٹی ہٹا کر پوٹلی کو نکالا۔ اس نے اپنے اوزار کے تھیلے میں اس پوٹلی کو رکھ لیا۔ گھڑے سے باہر نکل کر اس نے ادھر ادھر دیکھا، وہاں دور تک کوئی شخص نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ تھیلا لے کر گھر روانہ ہو گیا۔ گھر آ کر سب سے پہلا کام اس نے یہ کیا، وہ زیورات کی پوٹلی اس نے چھپا دی۔ وہ خاموشی سے تھوڑے تھوڑے سونے کے زیورات بیچنا چاہتا تھا۔ فیصل آج ہی وہ پوٹلی لایا تھا اور آج ہی گھر کے صحن میں وہ پراسرار سایہ نظر آ گیا تھا۔ وہ بستر پر لیٹا سوچنے لگا، یہ سایہ کس کا ہو سکتا ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں اس سائے کا اس مردے سے تعلق ہو؟ نہیں، یہ کیسے ممکن ہے؟ اس نے خود ہی اپنے خیال کو جھٹک دیا۔ پر ایسا کس طرح ممکن ہے؟ کبھی کسی مردے کے ساتھ بھی سونا یا روپیہ نقدی کوئی رکھتا ہے؟ یہ سونا کسی عادی چور نے قبر کے اندر چھپایا ہوگا، پھر اسے سونا نکالنے کا موقع نہیں ملا ہوگا، یا وہ بھول گیا ہوگا کہ کس قبر میں پوٹلی چھپائی ہے۔ انہی سوچوں میں اس کی آنکھ لگ گئی کہ اچانک نیلم نے اسے جھنجھوڑتے ہوئے سوتے سے اٹھا دیا۔ کیا بات ہے نیلم، مجھے کیوں اٹھایا؟ صحن میں کوئی ہے، نیلم نے کہا۔ صحن میں کوئی ہے؟ اچھا میں دیکھتا ہوں، فیصل نے ڈرتے ہوئے کہا۔ وہ بستر سے نکل کر آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا ہوا صحن میں آیا۔ اس نے سائے کو کچھ تلاش کرتا ہوا پایا۔ سائے کو دیکھ کر وہ گھبرا گیا۔ وہ کچھ بولنا چاہ رہا تھا لیکن زبان ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ سائے نے اس کے قدموں کی آواز سن لی تھی۔ سائے نے پلٹ کر فیصل کی جانب دیکھا اور پھر اچانک سے غائب ہو گیا۔ یہاں تو کوئی بھی نہیں ہے، نیلم نے اس کے پاس آتے ہوئے کہا۔ ہاں کوئی بھی نہیں ہے، تو پھر وہ آواز کیسی تھی؟ ارے نیلم، برابر کے گھر سے آئی ہوگی۔ ہاں شاید ایسا ہی ہو، پر فیصل تم اتنا گھبرائے ہوئے کیوں ہو؟ فیصل خاموش ہو گیا۔ فیصل اسے سائے کے بارے میں بتانا نہیں چاہ رہا تھا۔ وہ خام خواہ سائے سے ڈرنا شروع ہو جاتی۔ دن میں وہ گھر پر ہوتا نہیں تھا، اکیلے میں نیلم کو زیادہ خوف آتا۔ 2 راتیں گزرنے پر فیصل کو سایہ نظر نہ آیا۔ تیسری رات میں وہ سایہ پھر نظر آیا۔ سائے نے وہ پوٹلی تلاش کر لی تھی، اس کے ہاتھ میں پوٹلی تھی۔ وہ پوٹلی دیکھ کر گھبرا گیا۔ فیصل پوٹلی کو کھونا نہیں چاہتا تھا، اس لیے ہمت کر کے بولا، اس پوٹلی کو وہیں رکھ دو جہاں سے اٹھائی ہے۔ کیسے رکھ دوں؟ یہ سونا میں نے بہت محنت سے حاصل کیا ہے، اور تم اسے قبر میں سے ایسے نکال کر لے آئے ہو جیسے تمہارا مال ہو؟ پراسرار سایہ بولا، تم مر چکے ہو، کوئی بیوقوف ہی ہوگا جو کسی مردے کے ساتھ سونا دفن کر دے۔ تم سے کس نے کہا میرے لواحقین نے میرے ساتھ یہ مال دفن کیا تھا؟ یہ میں نے چوری کیا تھا۔ چوری کیا تھا؟ ہاں، میں نے ایک شادی کے گھر سے یہ چوری کیا تھا۔ عین وقت پر پولیس آ گئی، میں بھاگ پڑا۔ پولیس نے مجھے روکنے کی پوری کوشش کی، لیکن میں نے پولیس کی نہیں سنی، جس پر پولیس نے کئی فائر کیے۔ گولیاں میرے جسم میں گھس گئیں۔ مجھے ایسے لگا کہ میرے جسم میں آگ کے شعلے بھر دیے گئے ہیں۔ تکلیف سے برا حال تھا۔ میں زخموں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے دوڑتا رہا۔ پولیس میرے پیچھے تھی۔ قبرستان دیکھ کر میں وہاں گھس گیا۔ ایک ٹوٹی قبر میں کود کر چھپ گیا۔ پولیس پیچھا کرتے آگے نکل گئی۔ میرا خون بہت زیادہ بہہ گیا تھا، جسم میں بہت کمزوری آ چکی تھی۔ میں نے جب قبر سے نکلنا چاہا تو چکرا کر قبر میں گر گیا۔
कब्र में बेहोश होना मेरे लिए नुकसानदेह साबित हुआ। बरवक्त तिब्बी इमदाद ना मिलने से मेरी मौत वाक़ई हो गई। जब से मैं उस कब्र में था, मिट्टी धूल ने मुझे लोगों से छुपाए रखा, यहाँ तक कि मेरे कपड़े फट गए। जिस्म पर जो गोश्त था वो गल सड़कर कीड़े मकोड़ों की खुराक बन गया। तुमने मेरे ढांचे को दूसरी कब्र में डालकर मेरा माल हजम करने के लिए वहाँ से उठाकर अपने घर में ले आए हो। मैं इतनी आसानी से तुम्हें ये माल हजम नहीं करने दूंगा। तुम क्या कर लोगे? एक मरा हुआ इंसान किसी का क्या बिगाड़ सकता है? फैसल ने थोड़ा दिलेर होकर कहा। ये वक्त बताएगा कि मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकता हूँ। पुरस्कार साई ने कहा। अचानक से फैसल की आंख खुल गई। वो अपने बिस्तर पर ही था। कमरे में पुरस्कार साया नहीं था। उसने ख्वाब देखा था। खौफ के मारे उसका पूरा बदन पसीने में नहाया हुआ था। हलक प्यास के मारे खुश्क हो रहा था। वो पानी पीने को उठा और सहन में आया। सहन में अब उसे पुरस्कार साया नजर आया। ऐसा लग रहा था जैसे उसे किसी चीज की तलाश है। उसके सहन में जाने पर साया फिर से गायब हो गया। आज जुमेरात का दिन था। फैसल हर जुमेरात को बाबा शाह वली के दरबार पर ज़रूर हाजिरी दिया करता था। अचानक उसकी नज़र एक बाबा पर पड़ी। उसके लंबे लंबे बाल थे जो उसके कंधों तक आ रहे थे। आंखें लाल थीं। ऐसा लग रहा था बाबा जलाल में है। फैसल की जैसे ही बाबा की नज़रों से नज़रें मिली, उसने घबरा कर नज़रें नीचे कर लीं। उसे ना जाने क्यों बाबा से खौफ आ रहा था। उसने दोबारा बाबा की तरफ देखा। वो उसी की तरफ देख रहे थे। फैसल की समझ में नहीं आ रहा था ये बाबा कौन है। इससे पहले उसने कभी उस बाबा को इस मज़ार पर नहीं देखा था। वो इसे ही क्यों घूर रहा है? मज़ार पर और भी तो लोग हैं। बाबा के घूरने पर उसे एक उलझन सी हो रही थी। इसलिए वो अपनी जगह से उठा और मज़ार से बाहर निकलने को जैसे ही दरवाजे की जानिब बढ़ा, उसकी पीठ पर किसी ने ज़ोर से हाथ मारा। फैसल ने पलट कर देखा। पीछे उसने बाबा को पाया। वो सुर्ख आंखों से अभी भी उसे घूर रहा था। अभी फैसल कुछ बोलना चाह रहा था कि बाबा खुद ही बोल उठा। अपनी जिंदगी की खैरियत चाहता है तो फौरन उसे सदका दे दे, वरना पछताएगा। फैसल ने अपनी जान छुड़ाने को कुछ रकम जेब से निकाली और बाबा की हथेली पर रख दी। रकम जेब में रखते हुए बाबा मुस्कुराया। शुक्र कर, मैंने तेरा सदका कबूल कर लिया, वरना मौत तेरे सर के आगे मंडला रही थी। मौत? हाँ, तूने खुद को बड़ी मुसीबत में डाल लिया है। लालच के सबब इंसान हलाकत में आ जाता है। तू अमीर बनना चाहता है, पर वो बहुत बुरी आत्मा है। वो कभी नहीं चाहेगी कि उसका माल तू आसानी से हड़प कर जाए। पर बाबा, ये सब तुम्हें कैसे मालूम हो गया? बाबा को सब खबर है, इसलिए मैं हज़ारों मील का सफ़र मिनटों में तय करके आया हूँ। मैं यहाँ साहिब मज़ार से तुम्हारी अकीदत की वजह से आ गया हूँ। साहिब मज़ार ने तुम्हारी सिफारिश की थी इस बुरी आत्मा से बचाने के लिए, वरना आज वो बुरी आत्मा तेरा सोते में गला घोंट कर तुझे हमेशा के लिए सुला देती। तो बाबा, अब क्या होगा? अब वो बुरी आत्मा तेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगी। तेरा सदका तेरे काम आ गया। बाबा, वो माल का मैं क्या करूं? उस माल में से चौथा हिस्सा खैरात कर देना, बाकी खुद अपने इस्तेमाल में ले लेना। खैरात करने पर वो माल तेरे काम आएगा, वरना तेरे लिए वो माल वबाल बन जाएगा। ठीक है बाबा, जैसा कहा है मैं वैसा ही करूँगा। फैसल बाबा से बात ख़त्म करके दरवाजे से बाहर निकल आया था। जब उसने दोबारा पलट कर देखा तो उस बाबा का दूर दूर तक कहीं नामो निशान तक नहीं था। बाबा ने दुरुस्त ही कहा था, वो उसी के लिए मज़ार पर आए थे। जैसे आए थे वैसे ही चले गए थे। बाबा कोई पहुंचे हुए बुजुर्ग लग रहे थे। जब भी उससे कुछ पूछे बगैर ही सब कुछ इशारों में समझा दिया कि पुरअसरार साए से कैसे बचना है। रात फैसल पुरसकून नींद सोया। अचानक सोते में पुरअसरार साया उसे नजर आया। तुम खुशकिस्मत हो जो बच गए, वरना आज रात मेरे हाथों तुम्हारी मौत आ जानी थी। पर तुम मुझे क्यों मारना चाहते हो? क्योंकि वो माल जो मेरी मौत का सबब बना, उस माल को कोई खर्च करे ये मैं कैसे गवारा कर लूं? तुम मर चुके हो, माल तुम्हारे किस काम का? अच्छा है किसी और के काम आ जाए। तुम ठीक कह रहे हो,
وہ مال میرے کسی کام کا نہیں ہے۔ حسد انسان کا دشمن ہے، وہ کبھی نہیں چاہتا کہ کوئی دوسرا فائدہ اٹھائے۔ میں دل میں تمہیں اس مال کا مالک بن جانے پر چبھن محسوس کر رہا ہوں کہ تم میرے مال پر کیوں عیش کرو گے، کہ جس مال کی خاطر میں ذلت کی موت مرا اور مرنے کے بعد بھی مجھے سکون میسر نہیں ہوا۔ خیر، یہ مال تمہارے نصیب میں لکھ دیا گیا تھا جبھی تم کو ملا ہے۔ ہاں، یہ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، حالانکہ دوسرے مزدور دور کھڑے دیکھ رہے تھے۔ تمہارا ڈھانچہ دیکھ کر وہ خوفزدہ ہو گئے تھے، لیکن میں گھڑے میں اتر گیا تھا۔ میں مستری تھا، میرا کام گھڑا کھودنا نہیں تھا، پر قسمت کو مجھے یہ سونا دلانا تھا۔ فیصل نے سائے سے کہا، میں بابا کے درمیان میں آ جانے سے تمہیں چھوڑ رہا ہوں۔ کبھی کبھی اچھے بزرگوں کی صحبت، صاحب مزار کی عقیدت انسان کو بڑے بڑے مسائل اور پریشانیوں سے بچا لیتی ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہ پراسرار سایہ غائب ہو گیا۔ اس کے غائب ہو جانے پر فیصل نے سکون کا سانس لیا۔ صبح بیدار ہونے پر فیصل کو خواب یاد آ گیا۔ خواب میں پراسرار سائے نے آ کر اس بات کی تصدیق کر دی تھی کہ وہ اب اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا۔ یہ سب مال اسی کا ہے، لیکن اس مال کا چوتھا حصہ اسے خیرات کرنا پڑے گا۔ پھر فیصل نے ایسا ہی کیا۔ اس نے تھوڑا تھوڑا مال بیچ کر رقم اکٹھی ہو جانے پر چوتھا حصہ خیرات کر دیا۔ پھر اس نے ایک اچھا مکان خرید لیا اور باقی بچ جانے والے پیسوں سے اپنا ذاتی کاروبار شروع کر دیا۔ یوں خیرات کرنے سے فیصل پراسرار سائے کے شر سے محفوظ رہا، اور ساتھ ہی وہ مال اس کے لیے وبال جان بننے کی بجائے خیر کا ذریعہ بنا۔